बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। साथ तबीयत कॉलेज की तरफ से वीडियोस और असबाक का सिलसिला जारी है। आज का हमारा मौजू है कान से पीप का बहना। कान, नाक, आँख, मुंह, ये ऐसे अमराज हैं कि जिनका दिमाग के कुर्बत की वजह से ज्यादा तकलीफ का एहसास होता है। दाढ़ दर्द हो गया, कुछ वक्त तक तो महसूस होता है फलां दाढ़ में है, फलां दांत में है, और जो वो बढ़ जाता है तो फिर वो ऐसा फैलता है, आदमी को यही समझ नहीं आती कि कौन सी दाढ़ में है, कौन से दांत में है। कान भी दिमाग के करीब हैं। जब दर्द होता है तो मेडिकल में इसे इमरजेंसी में शुमार किया जाता है। इसके मुख्तलिफ असबाब होते हैं। कोई फोड़ा फिंसी हो जाए, कोई इन्फेक्शन हो जाए, कोई चीज कान में चली जाए, पड़े पड़े वो मुताफिन होकर इन्फेक्शन का सबब बने। बच्चों में खसरा वगैरह भी इसका सबब बनता है, नमूनिया भी इसका सबब बनता है, बड़ों में भी हो सकता है। जब खून के बहाव में रुकावट पैदा होती है तो मखसूस मकाम पर खून जमा होता है। जब उससे हरकत करने में या उसकी रवानगी में दिक्कत पेश आती है तो वो खून रुककर पीप में तब्दील हो जाता है। फिर वो फोड़ा फिंसी की सूरत इख्तियार करता है, चंद्री की सूरत इख्तियार कर लेता है, और खून या पीप, पानी कान से बहना शुरू हो जाता है। मैं अक्सर अपने अस्बाक में तलबा को ये बात बताता हूँ, जिस्म के आज़ाए रईसा में दिल, दिमाग और जिगर ये बीमार होते हैं। कोई एक, दोनों नहीं। अब आपने देखना ये है कि जिस बच्चे के कान से या बड़े के कान से पीप निकल रहा है, उसकी तीन सूरतें। एक, दर्द हुआ, सोजिश हुई, दर्द हुआ, और कुछ अरसे के बाद उस आदमी के कान से, उस बच्चे के, मर्द औरत कोई भी हो सकता है, उसके कान से पानी बहना शुरू हो गया। यानी पहले वरम हुआ, दर्द हुआ, अब उसके कान से पानी बह रहा है। इसकी तीन ही सूरतें होंगी, पानी बहेगा, कचलऊ बहेगा, या गाढ़ा पीप बहेगा। मैं यही चीज आपसे कहना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ, वाज़िह करना चाहता हूँ कि आप जब किसी मरीज को देखें तो सबसे पहले देखिए, तीनों को कान बगना ही कहते हैं, कान बहना ही कहते हैं, रेशा आना ही कहते हैं। आप उस चीज को मुलाहिजा करें कि वो बहने वाला मवाद पानी की तरह चिपचिपा है, कच लहू है, या गाढ़ा पीप है जिससे बदबू आती है। तो जो पानी की तरह होगा वो आसाबी उजलाती होगा। मैं क्या बता रहा हूं कि जो पानी की तरह बहेगा वो आसाबी उजला। इसी तरीके से अगर मवाद कच लहू की तरह है, पानी भी नहीं है, गाढ़ा भी नहीं, लेकिन कच लहू है, कुछ पानी है, कुछ उसका रंग सुर्ख है और चिपचिपाहट है। अगर कच लहू है तो तहरीक जो है, उजलाती खुदी तहरीक में कच लहू आएगा। और अगर पीप आए, एक पानी आए, असाबी उजलाती, कच लहू आए तो उजलाती खुदी, और अगर कान में वरम होकर पीप आता है तो इसकी दो सूरतें। एक, गाढ़ा, बिल्कुल लेसदार, बहुत गाढ़ा, मुश्किल से साफ हो, और अगर कॉटन रुई वगैरह से उसे साफ करे तो वो चिपक जाए, तो ये खुद ही उजलाती होगा।
اور اگر ہے تو پیپ، لیکن وہ اتنا تھک اور اتنا گاڑھا نہیں ہے کہ وہ جڑ سکے، تو وہ غدی اعصابی ہو۔ اب بات میری سمجھیں، 3 درجات ہیں، پانی بہے، درد بھی ہو، تو اس سے ہم اعصابی عضلاتی کہیں گے، ایک۔ دوسرا یہ ہے کہ کچ لہو بہے، کچھ پانی ہو، اس میں خون کی آمیزش ہو، اس سے ہم غدی عضلاتی غدی کہیں۔ اور تیسرا پیپ بہے، اگر پیپ سخت ہے، اس کا مواد بہت گاڑھا ہے، تو اسے ہم غدی عضلاتی کہیں گے، اور اگر وہ نرم ہے تو غدی اعصابی کہیں گے۔ بات کلیئر ہوئی؟ اب ان کا علاج، میں جو اپنے مطلب میں علاج و معالجہ کرتا ہوں کان کے لیے، اس میں 2 چیزیں مشہور ہیں۔ ایک چیز یہ ہے، میں کسی جانور کا پتا لیتا ہوں، یہ جو سفرا جگر کے ساتھ جو وہ تھیلی سی ہوتی ہے نا، پتا، اس سے میں لیتا ہوں کسی جانور کا، اس کا جو پانی نکلتا ہے، سفرا نکلتا ہے برابر تیل میں، اس سے میں جلاتا ہوں آگ پر رکھ کر، جو پانی جل جائے تو وہ تیل صاف کر کے محفوظ کر لیتا ہوں، تو وہ میں کانوں میں 1-2 ڈراپ ڈالتا ہوں۔ جو پیپ، کچلو یا پانی جب وہ ہوتا ہے تو جلد پر ایک تہ جم جاتی ہے، وہ درد کا سبب بنتی ہے اور چمڑی کو وہ بری طرح متاثر کرتی ہے، تو وہ جو بدبودار تہ ہے اس سے صاف کیسے؟ گاڑھا پیپ بہ رہا ہے، اس پہ 2-4 قطرے آپ تیل کے ڈال دیتے، اب وہ تو جو پہلے مواد ہے اسی میں مکس ہو کر وہیں پہ درد پھڑ ہوگا، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ ایسے کریں کہ سمندر جھاگ لیں، میں ابھی آپ کو سمندر جھاگ کی تصویر ویڈیو میں ابھی دکھا دوں گا، اور لیمو لیں، سمندر جھاگ کو ایسے کھرچیں، اس کا پاؤڈر بنائیں اور کان میں بھر دیں۔ جب کان میں بھر دیں گے تو اوپر سے وہ نیبو کاٹ کر اس کا رس نچوڑیں، وہ جو بیج ہوتے ہیں نا وہ پہلے ہی نکال دیں، کیونکہ یہ بہت سارے پھسلنے ہوتے ہیں، تو یہ جو کان میں چل جائے تو نکلنے میں دشواری پیدا کرتے ہیں، تو وہ پہلے ہی دور کر دیں۔ جب آپ سمندر جھاگ پر لیمو کا رس ڈالیں گے تو وہ ابلنا شروع ہوگا، جیسے ڈاکٹر لوگ ہائیڈروجن ڈال کر وہ کان صاف کرتے ہیں، وہ خیر خطرناک ہوتا ہے، یہ سیف طریقہ ہے، محفوظ طریقہ ہے۔ آپ جب دیکھیں کہ وہ ابلنا بند ہو گیا تو روئی سے وہ احتیاط کے ساتھ، زیادہ زور سے نہیں، پردے کا بھی خیال کرنا ہے، کان کی نزاکت کا بھی خیال کرنا ہے، اسے آہستہ سے ایسے صاف کریں، وہ روئی بدلتے رہے، پھر اور لے لیں، پھر وہ بدلتے رہے۔ اگر کچھ ذرات سمندر جھاگ کے باقی بچیں تو پھر نیبو ڈال دیں، وہ بھی پھول کر باہر آ جائیں گے۔ کان میں نیبو اور اس کا جو ریئیکشن ہوگا ایسے ابلے گا جیسے زمین پر تیزاب ڈال دیتے ہیں، وہ زمین ابلتی ہے ایسے ہی کا، لیکن تکلیف نہیں ہوتی اس سے۔ اگر ایک دفعہ میں صاف نہ ہو تو دوبارہ کان میں بھر کر پھر وہ نیبو سے صاف کر دیں، 1-2 دفعہ میں اچھی طرح کان صاف ہو جائے گا۔ بعض دفعہ تو خراشیں تک ظاہر ہوتی ہیں، یہ جو مواد ہوتا ہے نا جلد کو بری طرح متاثر کرتا ہے، پھر آپ وہ 2-4 قطرے اس تیل کے، جو پتا اور تیل، میں تو عمومی طور پر تلوں کا تیل ڈالتا ہوں، جسے روغن سمسم بھی کہتے ہیں، تل کا تیل بھی کہتے ہیں، میٹھا تیل بھی کہتے ہیں، آپ زیتون کا ڈال سکتے ہیں، نہ ملے تو سرسوں کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں جتنا کوئی تیل صاف ہوگا اتنی ہی ادویاتی فوائد وہ سمیٹے گا۔ سب سے جو شفاف تیل ہوتا ہے وہ زیتون کا ہوتا ہے، یہ تقریباً کسی بھی دوا کا 50 سے 70% تک عکس جذب کر لیتا ہے۔ اس کے بعد پھر جو شفاف چیز ہے وہ تلوں کا تیل ہے، پھر دوسرے تیل آتے ہیں، اور خوشبو کے لیے اگر کوئی تیل بنانا ہو تو وہ توریا کا تیل ہوتا ہے،
सरसों का तेल कसाफत लिए होता है, ये अद्वियाती असरात को कम कबूल कर लेता है, ये नहीं कि नहीं करता, लेकिन उनकी निस्बत कम करता है। तो ये मेरे तजर्बात थे। अगर किसी को कान में खुश्की हो गई हो और सूखी चीजें चलती हों, कुछ भी ना हो, बिल्कुल खुश्क हो, तो ये जो तेल है पित्ते का ये कानों के सूखी चीजों को, दर्दों को ये बंद कर देता है। यही तेल जो है जोड़ों की मालिश में भी काम आता है, जोड़ों का दर्द भी से दूर हो जाता है। इसी तरीके से अगर किसी को कम सुनाई देता हो, सबब भी पता ना हो, तो ऊंट का पेशाब लेकर उसको कतूर करें, उसको कानों में डालें, तो इससे भी फायदा होता है। वमा अलैना इल्लल बलाग।